T20 वर्ल्ड कप के लिए कौमी टीम के 15 रुकनी स्क्वाड का ऐलान। पाकिस्तानी टीम की क़यादत सलमान अली आगा करेंगे। बाबर आजम, फखर जमान, मोहम्मद नवाज, अबरार अहमद, नसीम शाह स्क्वाड में शामिल। मोहम्मद सलमान मिर्जा, शाहीन आफरीदी, शादाब खान, साहबजादा फरहान भी स्क्वाड का हिस्सा। फहीम अशरफ, ख्वाजा मोहम्मद नाफिम, उस्मान तारिक, उस्मान खान, साइम अयूब भी क्रिकेट टीम के स्क्वाड में शामिल। T20 वर्ल्ड कप के मैचेस 7 फरवरी से 8 मार्च तक होंगे। पाकिस्तान 7 फरवरी को नीदरलैंड के खिलाफ वर्ल्ड कप मुहिम का आगाज करेगा। डायरेक्टर हाई परफॉर्मेंस आकिब जावेद का कहना है कि कंडीशंस को मद्देनजर रखकर टीम तश्कील दी। बाबर आजम टीम में अहम किरदार अदा करते हैं। हारिस रऊफ काफी अरसे से पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं। ज्यादा मैचेस श्रीलंका में शेड्यूल हैं। टेस्ट, वनडे और T20 में एक जैसी चॉइस नहीं होती। कॉम्बिनेशन को जहन में रखकर खिलाड़ी को इंतखाब किया। T20 वर्ल्ड कप में शमूलियत का हतमी फैसला हुकूमत करेगी। चेयरमैन पीसी से मुशावरत जारी। हुकूमत अपना किरदार अदा करेगी। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तार ने कहा कि दहशत गर्दों को छुपने की जगह नहीं मिल रही। इस मामले पर पूरी कौम मुत्तहिद है। इस पर कोई समझौता नहीं होगा। TTP और शरपसंद अनासर का जल्द खात्मा होगा। वफाकी वज़ीर दाखिला ने सहाफ़ियों के लिए रिलीफ पैकेज की बात की। इस पर काम जारी है। कोशिश होगी मुल्क भर के सहाफ़ियों के लिए अच्छा पैकेज लाएं। मजबूत सफारतकारी से पाकिस्तान ने अमेरिका के साथ ताल्लुकात को नई समत दे दी। इस्लामाबाद ने इलाकाई तनाज़े को आलमी सफारती फायदे में बदल कर अमेरिका में नई अहमियत मनवाई। वाशिंगटन में पाकिस्तान की शानदार सफारती कामयाबी पर बैनुल अक़वामी जरीदे दी डिप्लोमेट की तारीफ। रिपोर्ट के मुताबिक पाक भारत तनाज़ा पर अमरीकी सालिसी के दावे को भारत की जानिब से मुस्तरद किए जाने के बाद ताल्लुकात गहरी मुंजमन कैफियत में दाखिल हो गए। पाकिस्तान ने ट्रंप के सालिसी के किरदार को भरपूर अंदाज में सराहा। 4 रोज़ा पाक भारत जंग के बाद अमरीकी सदर ने फील्ड मार्शल को व्हाइट हाउस में मदऊ किया। सितंबर 2025 में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने व्हाइट हाउस का दौरा किया। ट्रंप और फील्ड मार्शल के दरमियान गुफ्तगू सिक्योरिटी से आगे बढ़कर तिजारत और सरमायाकारी तक फैल गई। ट्रंप ने ऐलान किया अमेरिका और पाकिस्तान मिलकर बड़े तेल ज़खायर को तरक्की देंगे। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार का बांग्लादेश के वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद तौहीद हुसैन से टेलीफोनिक रब्ता। दोनों रहनुमाओं का बाहमी ताल्लुक, तिजारत, मुआशी ताउन पर तबादले ख्याल, मुख्तलिफ शोबाजात में ताउन बढ़ाने के आज़म का यादा। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का कहना है दोनों रहनुमाओं ने इलाकाई और बैनुल अक़वामी सूरत हाल पर भी बात की। मुश्तरका मुफादात और इलाकाई अमन और खुशहाली के लिए काम करने पर इत्तेफाक किया गया। अमरीका की मुतादिद रियासतें शदीद बर्फानी तूफान के साथ में करोड़ों अफराद के मुतासर होने का खदशा। अमरीका की 18 रियासतों में एमरजेंसी नाफिज, 9 रियासतों में नेशनल गार्ड्स तैनात। शुमाली अमरीका में शदीद सर्दी और हवाओं का राज। मिशिगन झील जम गई। एरी झील समेत दीगर अमरीकी झीलों की सतह भी बर्फ से ढक गई। न्यूयॉर्क, फिलाडेल्फिया, ब्यूस्टन में बर्फबारी का इम्कान। अमरीका भर में 10,000 से ज्यादा परवाज़ें मनसूख। 1 लाख से ज्यादा सार्फिन बिजली से महरूम। न्यूयॉर्क के मेयर की शहरियों को घरों में रहने की हिदायत। अमरीकी सदर ट्रंप ने जनूबी कैरोलिना और वर्जीनिया के लिए इमरजेंसी की मंजूरी दे दी। कहा रियासती इदारों के साथ मिलकर शहरियों की हिफाजत यकीनी बनाएंगे। तूफान की जद में आने वाली तमाम रियासतों से मुसलसल राब्ते में है। अमरीकी रियासत मिनीसोटा में इमिग्रेशन एजेंट की फायरिंग से एक और शहरी हलाक। मारा गया शख्स 37 साला एलेक्स जेफरी प्रेटी अमरीकी शहरी और मेल नर्स था। इंतहाई जख्मी अमरीकी फौजियों की देखभाल करता था। अमरीकी हुकाम ने दावा किया मकतूल प्रेटी के पास बंदूक और 2 मैगजीन्स थे। गैर मुसल्लह करने के दौरान एलेक्स जेफरी प्रेटी ने मज़ाहमत की। इमिग्रेशन एजेंट्स के खिलाफ शहरियों का एहतजाज, सिक्योरिटी एहलकारों के साथ झड़पें, आंसू गैस की शेलिंग। गवर्नर टिम वॉल्स का होलनाक वाक़े पर व्हाइट हाउस से राब्ता। रियासत में इमिग्रेशन ऑपरेशन फौरी ख़त्म करने का मुतालबा कर दिया। सदर ट्रंप का मिनीसोटा के मेयर और गवर्नर पर बगावत भड़काने का इल्ज़ाम। कहा शहरी की हलाकत पर मुकामी क़यादत का रद्द अमल ख़तरनाक है। मिनीसोटा के गवर्नर की बयानबाजी बगावत को हवा दे रही है। वफाकी इमिग्रेशन हुकाम अवाम की सलामती के लिए खतरा बन चुके। इमिग्रेशन एहलकार हमारे शहरों में खौफ फैला रहे हैं। इमिग्रेशन एंड कस्टम इन्फोर्समेंट एजेंट्स को खत्म किया जाए। मेयर न्यूयॉर्क ज़ोहरान ममदानी का मिनीसोटा में फायरिंग के वाक़े पर सख्त रद्द-ए-अमल। कहा शहरों की जान-ओ-माल की हिफाजत हमारी अव्वलीन तरजीह है। हर शहर को महफूज बनाने के लिए मकामी और वफाकी ताउन ज़रूरी है। शहरी खौफजदा हैं। वफाकी हुकूमत को फौरी नोटिस लेना चाहिए।
وفاقی کابینہ نے غزہ امن بورڈ میں شمولیت کا اختیار دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی لندن میں میڈیا سے گفتگو، کہا پاکستان کو غزہ امن بورڈ میں شمولیت کی دعوت ملی، اس امید کے ساتھ شمولیت اختیار کی کہ غزہ میں امن قائم ہوگا، فلسطینیوں کو عزت اور وقار کے ساتھ حقوق ملیں گے، پورے خطے میں استحکام ہوگا۔ صدر ٹرمپ نے پاکستان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ ڈیووس کا دورہ بہت اہم رہا، ایم ڈی آئی ایم ایف کے ساتھ ملاقات مفید رہی۔ کرسٹینا جارجیا نے پاکستان کی معاشی اصلاحات کو سراہا۔ گل بلازم میں ریسکیو آپریشن 90 روز بچھواری اربن سرچنگ اور ریسکیو ٹیموں کو تیسری منزل سے انسانی باقیات مل گئی۔ انسانی باقیات ڈی این اے کے لیے سول ہسپتال منتقل۔ پولیس سرجن ڈاکٹر سمیہ کہتی ہیں 71 جاں بحق افراد میں سے اب تک 22 کی شناخت ہو چکی ہے۔ 54 لواحقین نے ڈی این اے کے لیے نمونے جمع کروائے ہیں۔ گل پلازا میں ملبہ اٹھانے کا کام جاری۔ سنہ گل پلازا میں آتش زدگی کا مقدمہ نامعلوم افراد کے خلاف سرکار کی مدعیت میں درج۔ غفلت اور لاپرواہی برتنے کی دفعات شامل۔ میں سمجھتا ہوں ایک بہت بڑی بٹریل ہے کہ 18ویں ترمیم نے ڈیولوشن گارنٹی کی اور مین سٹیج جو اس ترمیم کا تھا وہ ڈیولوشن تھی، بٹ اٹ نیور ہیپن۔ اس لیے میں نے ان کو 2-3 روز پہلے کہا کہ یہ ایک ڈھکوسلا ہے 18ویں ترمیم۔ بہت سے لوگوں کو جو ہے برا لگا ہوگا۔ لوکل گورنمنٹ کسی کو تھریٹن نہیں کرتی، تمام ادارے جو ہیں اس سے محفوظ رہتے ہیں، لیکن مجھے نہیں پتا کہ کیوں میری برادری جو ہے وہ غیر محفوظ اپنے آپ کو سمجھتی ہے۔ صوبوں نے 18ویں ترمیم کے تحت حاصل اختیارات نچلی سطح تک منتقل نہیں کیے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا تھنک فیسٹ میں اظہار خیال، کہا نئے صوبے بنانے میں کوئی حرج نہیں، صوبے زیادہ نہیں کر سکتے تو عوام کو لوکل گورنمنٹ سے پاور کرنا ہوگا۔ 18ویں ترمیم کو ڈھکوسلا کہا تو کچھ لوگوں کو برا لگا۔ 18ویں ترمیم کا ہم جس بلدیاتی انتخابات کا انعقاد تھا، نفاذ میں ناکامی کی وجہ سے ہی 18ویں ترمیم کو کہا مسائل حل کرنے کے لیے اختیارات کو نچلی سطح پر منتقل کرنا ہوگا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان نے کہا پارلیمنٹ مسائل کے حل کی جگہ ہے، لیکن وہاں کتابیں پھاڑی جاتی ہیں، خرابی سیاستدان میں ہے، اسے ٹھیک کرنا ہوگا۔ مستقبل کو بہتر بنانا ہے تو ماضی کو بھی دیکھنا ہوگا، پارلیمنٹ میں بیٹھے لوگوں کو با اختیار بنانا ہوگا۔ چیئرمین ایف بی آر راشد محمود لنگڑیال بولے تنخواہ دار طبقے سے زیادہ ٹیکس لیا جا رہا ہے، لوگ ٹیکس ریٹرن کے دوران جھوٹ بھی بولتے ہیں، حکومت کو اپنے اخراجات کم کرنے چاہیے۔ حکومت کی لمحہ بلمحہ مانیٹرنگ، آلودگی پر مؤثر کنٹرول سے لاہور کے ایئر کوالٹی میں بہتری، اسموک کنٹرول روم 24 گھنٹے فعال، ڈرون اور سی سی ٹی وی کیمروں سے نگرانی، بھٹوں، صنعتوں اور گاڑیوں کے دھوئیں پر زیرو ٹالرنس، ماحولیاتی ٹیمیں فیلڈ میں موجود، خلاف ورزی پر سخت کارروائی، جرمانے اور بندشیں جاری۔ پنجاب کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب کا کہنا ہے حساس افراد احتیاطی تدابیر اور ماسک کا استعمال کریں۔ گرین لینڈ میں امریکی اڈوں والے علاقوں پر قبضہ کر لیں گے، امریکی صدر کی ایک بار پھر دھمکی۔ ٹرمپ نے ایک انٹرویو میں کہا گرین لینڈ میں امریکی فوجی اڈوں والے علاقے ہمیں دینے سے متعلق مذاکرات جاری ہیں، ہمیں وہ سب کچھ ملے گا جو ہم چاہتے ہیں۔ برطانیہ کے فوجی عظیم اور بہادر ہیں، ہمیشہ امریکہ کے ساتھ رہیں گے۔ امریکی صدر ٹرمپ کا برطانوی پرائم منسٹر کی ناراضگی کے بعد موقف تبدیل، کہا افغانستان میں مارے گئے 457 برطانوی فوجی بہادر تھے۔ افغانستان میں برطانوی فوجیوں کی قربانی کا جذبہ ناقابل فراموش ہے۔ امریکہ اور برطانیہ کا تعلق مضبوط اور نہ ٹوٹنے والا ہے۔ امریکی قوم برطانوی فوجیوں سے محبت کرتی ہے اور ہمیشہ کرتی رہے گی۔ امریکی دفاعی حکمت عملی میں چین نہیں، ملک کی سلامتی اولین ترجیح قرار۔ امریکہ کی نئی نیشنل ڈیفنس اسٹریٹجی کی ڈاکیومنٹس جاری۔ روس، ایران اور شمالی کوریا بھی مرکزی خطرات کے طور پر پیش نہیں کیے گئے۔ پینٹاگون کے مطابق چین امریکہ کے لیے سب سے بڑا خطرہ نہیں ہے، چین کو تصادم نہیں صرف طاقت کے ذریعے باز رکھا جائے گا۔ روس، ایران اور شمالی کوریا اتنے خطرناک نہیں جتنا پہلے تھے۔
سابق حکومتوں نے پاناما اور گرین لینڈ میں امریکی مفادات کو نظر انداز کیا۔ یورپ کا عالمی معیشت میں حصہ مسلسل کم ہو رہا ہے۔ نئی دفاعی حکمت عملی میں امریکہ اتحادیوں کو محدود فوجی تعاون فراہم کرے گا۔ ابوظہبی میں روس، یوکرین اور امریکہ کے درمیان 2 روزہ مذاکرات، کسی معاہدے کا اعلان نہیں ہوا۔ یوکرینی صدر زیلنسکی کہتے ہیں روس یوکرین جنگ کے خاتمے پر تعمیری اور مثبت بات چیت ہوئی۔ مزید مثبت پیش رفت ہوئی تو 1 ہفتے میں مزید مذاکرات ہوں گے۔ روس بھی یوکرین کے ساتھ مزید مذاکرات کے لیے تیار۔ امریکی حکام نے سہ فریقی مذاکرات کو مفید قرار دے دیا۔ کہا 2 روزہ مذاکرات میں فریقین کے درمیان بہت احترام دیکھا۔ فریقین روس یوکرین تنازع کا حل چاہتے ہیں۔ امن معاہدے کی جانی پیش رفت کے لیے روس یوکرین مذاکرات کا ایک اور دور ابوظہبی میں اگلے ہفتے ہوگا۔